done? Yeah. Can I look now? I think it's better than what your line does. बाहर जाके बाल कटवाने का कोई सीन ही नहीं था, तो बीना ने मेहरबानी की मेरे बाल काट दिए ठीक ठाक ही. गुड, वेल डन. तो तमाम हजरात जो घर पे बैठे हैं वो अगर कहीं से कैंची मिल जाए तो अपनी बेगमात से बाल कटवा लें. इतना खतरा नहीं, बस सिर्फ एक लेकिन ताल्लुकात आपके अच्छे होने चाहिए बेगम से. बस एक ख्याल करना है कि उस्तरा जो है वो नहीं, यहाँ कहीं उस्तरा नहीं, शेव नहीं करवाना आपने, सिर्फ और सिर्फ बाल कटवाने. आपने मुझे सिर्फ कैंची पकड़ने दी, आपने मुझे उस तरह पकड़ने नहीं दिया. कैंची भी देखनी कि नोक वाली ना हो, ठीक है, तो ये ख्याल रखना. ऑलराइट. I don't trust you. वरना बेगमात सारे पुराने बदले जो है आपसे निकाल सकती हैं. ये तो और ख़वातीन जो है उनके बाल कटवाने गए तो यार मैं मशीन फेर देता हूँ टिंड. नो थैंक यू. इतनी ख़वातीन ने टिंड कराई यार. नहीं, मुझे बड़े अच्छे लगते लंबे बाल, में और लंबे करने वाले. शुक्र करें आपके सर पे आपके बाल भी हैं, वरना मैं पूरी मशीन भी चला सकती. मुझे उम्मीद है आप सब लोग घर पे होंगे और वो यूं कि जो लोग ये समझ रहे हैं कि 2-4 दिन की बात है और सब निपट जाएगा मामला और इट विल बी बैक टू नॉर्मल, आई डोंट थिंक सो. ये मेरा मुहतात अंदाज़ा है कि ये कम से कम ईद के बाद, यानी कि पूरा अप्रैल और पूरा मई तो हम बंद हैं. बस सिंगापुर ने आई थिंक 2-3 मई तक टोटल लॉकडाउन है, जिसको सर्किट ब्रेकर कह रहे हैं, उन्हें बंद कर दिया. मलेशिया भी बंद है और वो ये कह रहे हैं कि ये एक्सटेंड होगा. और पाकिस्तान में कितनी अजीब बात है, मुझे कह रहा हूँ कि वाहिद आदमी जो सही बात कह रहा है वो बिलावल है. उनसे कल पर किसने एक शो में पूछा गया कि जी वो लॉकडाउन के बारे में क्या डिसाइड करेंगे. उन्होंने कहा जी ना मैं डिसाइड करूँगा, ना वज़ीर आज़म डिसाइड करेंगे, ना वज़ीर आला. ये तो कोविड डिसाइड करेगा कि कब तक आप लॉकडाउन में. लेकिन उसमें जो लोग अगर तरीके से हम बंद कर लेना एक दफ़ा तो इसको हम हरा सकते हैं. चीन वाले बार बार समझा रहे हैं कि यार टोटल लॉकडाउन करो. क्या ख्याल? ये कर सकते हैं लेकिन कर नहीं रहे. क्यों यार? आई थिंक इमरान खान सियासत खेल रहा है बहुत बुरी. ये मैं देख रही हूँ जो सियासत खेल रहे हैं, जिस तरीके से कह रहे हैं कि इन्होंने जो टाइगर फोर्स खड़ी कर दी है. भाई टाइगर फोर्स खड़ी की है, लोगों ने रजिस्टर किया, कुछ 7 लाख लोग पता नहीं कहते, पता नहीं कितने जो भी हैं, कुछ तादाद. तो भाई ये रजिस्टर्ड लोग हुए हैं, इनको क्या आप किस तरीके से बाहर लाएंगे? नहीं, लेकिन रेंजर्स नहीं है कि पाकिस्तान में? नहीं, रेंजर्स नहीं है क्या, आर्मी नहीं है क्या, ये सब चीजें करने के लिए जो ये टाइगर फोर्स आपने इजाद की. टाइगर फोर्स के आवाम लोग हैं जो अपने आप को रजिस्टर कर रहे हैं, उनको कोई ट्रेनिंग नहीं है, कुछ नहीं है कि किस तरीके से अपने आप को हिफाजत करनी है. मतलब ये कोई मजाक चीज, सब कोई पोलियो तो नहीं है ना. लोग कहेंगे कि तुम तो क्या है वो बुग़्ज़ इमरान में तुम बोल रही हो. उनका कहना है कि हम ट्रेन करेंगे और ये तो बस जहाँ देखेंगे ज़रूरतमंद कौन है उसको पहुँचाना है. ये एक नई फोर्स की मोबिलाइजेशन का मकसद क्या है? पाकिस्तान रेंजर्स एक बेहतरीन इदारा है, उसको मोबिलाइजेशन आती है और पूरे पाकिस्तान में जगह जगह ये मौजूद हैं. इनके विंग्स मौजूद हैं, इनकी फोर्स मौजूद है. ये गली गली मतलब इन्होंने फ्लड्स के ज़माने में, अर्थक्वेक के ज़माने में इन्होंने जो काम किया है, दे ऑल ट्रेन्ड. आम आवाम क्या ट्रेन है उसको, क्या ये तो उसकी मोबिलाइजेशन खर्चा होगा ना. रेंजर्स तो पहले ही मोबिलाइज. नहीं, दूसरी बात ये कोई आम ऐसा कोई फ्लड वगैरह का रेंज तो नहीं है जहाँ आप जाके राशन के थैले बांट रहे हैं. ये तो आपको खुद को भी अपने आप को. लेकिन इवन इन दैट केस पब्लिक की डिस्ट्रीब्यूशन थी फेल थी. ओनली पाकिस्तान रेंजर्स की डिस्ट्रीब्यूशन जो थी वो एक ऑर्गेनाइज तरीके से थी. उनको मॉब कंट्रोल करना आता है, उनको क्राउड कंट्रोल करना आता है, उनको सामान डिस्ट्रीब्यूट करना आता है. मतलब ऐसे कितने ट्रस्ट थे जो कि मुझे याद है कि वो अगर रेंजर्स को कहते थे कि प्लीज आप ये हमारा सामान पहुंचा दें, क्योंकि वो खुद नहीं जा सकते थे, आप ट्रक्स लेके जा ही नहीं सकते. बलवा होता था भाई, बहुत बलवा होता था. तो ये इमरान खान साहब से गुजारिश है कि वो खुदा का वास्ता ये उल्टे वक्त की सियासत छोड़ दें और ये अपनी आई डोंट नो ये इसमें इस बेवकूफ़ी में पाकिस्तान का बड़ा नुकसान न कर दें. तो प्लीज़ पाकिस्तान रेंजर्स के हवाले करें ये डिस्ट्रीब्यूशन का काम और ये लोगों को मैनेज करने का काम, वरना ऐसे नहीं होगा. और जब तक कर्फ्यू आप टोटल नहीं लगाएंगे आप इस मामले को नहीं निपट सकते. मैंने पहले भी कहा, हम तो क्या हमारा बाप भी कर्फ्यू लगाएगा. जब तक आप कर्फ्यू नहीं लगाएंगे उसका वो पता ही क्या लारे दे रहे हैं कि जी वो कंस्ट्रक्शन सेक्टर में हम खोल दिया है और प्रोडक्शन. कौन काम करने जाएगा, किधर से कौन सी कंस्ट्रक्शन कंपनी चलेगी? बेसिकली आपने एक एमनेस्टी दी है. पता है मेरा क्या ख्याल है? मेरा ख्याल ये है कि इसके पीछे भी किसी का ही फायदा है. मतलब या कोई सीमेंट वाले का, कोई लोहे वाले का, किसी का तो कंस्ट्रक्शन. कौन सी कंस्ट्रक्शन होगी भाई?
اگر ہے بھی تو کسی کو فائدہ دے رہے نا، جیسے وہ اس میں دیا چینی میں اور آٹے میں دیا. انہوں نے صرف چینی میں تو یار جنہوں نے پیسے لگایا تھا ریکوری ہونی تھی وہ نا. ریکوری ہونی تھی وہ تو ہو گئی ریکوری. اس کی ریکوری ہو گئی. اب آپ کہہ رہے ہیں وہ نیب کدھر سو رہی ہے، نیب کیوں نہیں اٹھی ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو پتا ان کے جانے کا ٹائم آ گیا. انہوں نے 2 سال کی جس چیز کا میں نے وعدے کیے تھے اس کے میں وعدے پورے کر دوں، اس کے بینکس بھر دوں. 2 سال کی یہ 1 سال کی جتنی بھی ایمنسٹی دی ہے نا، تو ان کو پتا ہے کہ اب یہ سارے جن لوگوں نے دھرنا میں انویسٹ کیا تھا وہ اب زمین خرید کے یہ جو کنسٹرکشن سیکٹر ہے کون سی ہمارے وہ کیا کہتے ہیں بڑی بڑی عمارتیں بن رہی ہیں اور بلڈنگیں بن رہی ہیں اور لاکھوں کروڑوں کنسٹرکشن کے پروجیکٹ چل رہے ہیں. بیسکلی تمام لوگ جنہوں نے دھرنے میں خان صاحب کے دھرنے میں نوٹ لگائے تھے، جنہوں نے ان کو وزیر اعظم بنانے کے لیے نوٹ لگائے تھے، اب ان کے لیے موقع ہے دبا کے جتنی دولت دھونی ہے صاحب دھوئیں. اور پچھلے 2 سال میں جو کرپشن کیے کالا دھن سفید کر لیں. جتنا 2 سال میں مال پیٹا ہے اب اس کو دھونے کا ٹائم آ گیا ہے. دھوئیں صاحب دھوئیں. لیکن ہماری گزارش یہ ہے، یہ تو پہلے بھی کرتے تھے آپ بھی کریں، ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں. ہماری گزارش یہ ہے کہ پلیز یہ کووڈ کے اوپر جو کرونا وائرس ہے اس کے اوپر سیاست نہ کھیل پلیز. یہ سیریس میٹر ہے، یہ کوئی مذاق نہیں ہے. جس یہ طریقے نقصان ہو جائے گا، یہ بہت بڑا نقصان ہوگا. اور خدا نہ کرے اگر یہ کسی کچی آبادی میں آ گیا نا آج کراچی کے ایک ہی فیملی کے 7 یا 8 لوگوں کو ہوا. اس سے پہلے بھی کچی آبادی اس سے پہلے بھی 9 لوگوں کو ہوا تھا. مطلب یہ فیملیز میں ہی ہو جا رہا ہے. اور اگر کچی آبادی کے علاقوں میں ہو گیا تو ایک بندے کو پتہ نہیں ہوتا، وہ کوئی 1000 لوگوں سے مل چکا ہوتا ہے جب تک کہ اس کو وہ سمٹمس آتے ہیں. تو اب سوچیں کہ وہ کتنی بڑی تباہی ہے. تھینک یو ٹو پاک آرمی اینڈ جنہوں نے میں سمجھتا ہوں کہ خاموشی سے چارج سنبھالا ہوا ہے بغیر کسی کو بتائے ہوئے. اور وہ یہ جو آپ تھوڑا بہت کنٹرول دیکھ رہے ہیں یہ ہماری آرم فورسز کی وجہ سے ہی ہوا ہوا ہے. اور اس کے علاوہ تھینک یو ڈاکٹرز، ہیلتھ کیئر ورکرز، پیرامیڈکس جو اس وقت ہمارے لیے محنت کر رہے ہیں. اللہ آپ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، سب کو خیریت سے رکھے، آپ کو ہمت دے. پاکستانیوں سے ہماری دعا ہے کہ خدا کا واسطہ ہے یہ حکومت کرے کچھ نہ کرے، آپ خدا کے واسطے بغیر کسی ایمرجنسی کے گھر سے مت نکلیں. اللہ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، آپ کو بھی ہم کو بھی. ہم آپ کے لیے دعا کر رہے ہیں، ہمارے لیے دعا کیجیے. اور ہاں دوبارہ بیگمات سے بال کٹواتے وقت تیز اس طرح بلیڈ اور نوکدار کینچی نہیں دیں. چلو اور تمہارے سر پہ مشین سے تھینک یو سو مچ یار، یہ بہترین ہو جائے گا. دیکھیں میں تو اگر نہیں کٹاؤں گی نا تو کوئی بات نہیں، میں چٹیاں بنا کے گھوم لوں گی. آپ کیا گڑبڑ ہو گئی تو پھر آپ کیا کریں؟ میں تو مشین پھیر لوں، میرے پاس مشین ہے، میں خود پھیر لوں گا. ایک بار میں ٹرینڈ کرا چکا ہوں، اب میرا ٹرینڈ کرانے میں کوئی فرق نہیں ہے، ایسا ٹرینڈ کرا سکتا ہوں. چلیں کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ.